के आने वालों ये तो बता दो। अस्सलाम वालेकुम सबको, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। और आज हम अपनी अम्मी को लेने जा रहे हैं। उम्रे से वापस आई हैं वो माशाल्लाह से खैर खैरियत के साथ। इंशाल्लाह उनको लेके घर आएंगे। और ये मैंने कहा चलिए ये व्लॉग डालती हूँ, क्योंकि मैंने वो वाला भी डाला था जब वो गई थी, शेयर किया था आप सबसे, और मैंने कहा अब ये भी मैं आपसे शेयर करती हूँ। और ये हम सब बैठे हैं गाड़ी के अंदर, और हम सबसे ज़्यादा लेट हो गए थे, सब चले गए थे और हम रह गए थे। और हमारी गाड़ी ज़रा लेट आई थी। और ये मोहम्मद आफे ने बड़े हाई फाई कर रहा है कि बहुत खुश है कि नानों के। और अब भी टाइम जो है वो 1:30 बजे का टाइम, उनकी फ़्लाइट थी 1:30 बजे की, और हम 1 बजे निकले थे। और अब हमें बड़ा वो हो रहा था कि सब चले गए थे और हम रह गए थे कि जल्दी से पहुंच जाएं टाइम से, क्योंकि उनकी फ़्लाइट ही 1:30 बजे की थी। और फिर रास्ते में ही हमें पता चला कि उनकी फ़्लाइट आ गई है। और अब हमने कहा था या अल्लाह थोड़ा सा उनको अंदर टाइम लग जाए, क्योंकि जब इंसान टाइम से ही ना जाए और वो बाहर सारी जो आंटी वगैरह भी जो आ रही थी साथ, वो फिर अपने घर चले जाएं तो क्या मिलना फिर ऐसे कि एयरपोर्ट पे मिल लेंगे। इसलिए फिर जल्दी जल्दी दुआएं करते हुए एयरपोर्ट तक आए थे। यहाँ एयरपोर्ट तक आए तो अल्लाह इतना रश था, एयरपोर्ट की गाड़ियाँ, इतनी गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ देखकर होश उड़ गए कि इतना रश, इतने लोग आए हुए हैं आज। हम समझ रहे रात के टाइम कोई इतनी फ़्लाइट नहीं होगी, लेकिन इतना हशर हुआ था फ़्लाइट का। जब हम मम्मी को छोड़ने आए थे जब तो इतना रश नहीं था, लेकिन अब तो ऐसे लग रहा था कि सारे उम्रे के लोग ना इस फ़्लाइट में ही आ गए, इतने इतने लोग थे। और ये नीचे बेसमेंट में पार्किंग में हम गए हैं, वहाँ पे गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ, कहीं खड़ी करने के लिए पार्किंग के लिए जगह ही नहीं थी। और ये हम जल्दी जल्दी कहीं ढूंढ रहे थे, और ये था कि बस हमें यहीं उतार दो, हम जल्दी से वहाँ पहुँच जाए अम्मी के पास, कि वो आ तो नहीं गई हैं, आ तो नहीं गई है, बस यही फिक्र लगी हुई थी। और जल्दी से ये और मिल ही नहीं रही, पार्किंग मिलने का नाम ही नहीं ले रही थी कि कहाँ जाएं जल्दी जल्दी। फिर देख रहे थे रश इतना था, अल्लाह गाड़ियाँ देखें कैसे लगी हुई हैं। और हमारे भी घर के अम्मी ही नहीं आ रही थी, हमारे जो फैमिली के लोग थे वो कोई 5-6 लोग थे जो आ रहे थे। तो जगह जगह से जो उनके भी रिश्तेदार थे वो भी आए हुए थे, जगह जगह हमारे घूमे। अभी तो हमने उनको मिलना था कि कहाँ है कहाँ नहीं। और ये हम गाड़ी से उतरे हैं, अब जल्दी जल्दी भागेंगे कि भाई जल्दी पहुँच जाए टाइम से वहाँ पर। अभी तो कि कहाँ कहाँ है सारे, वो कोई कॉल कर रहा था, कोई कुछ कर रहा था कि किधर है किधर नहीं। फिर ऊपर से हाथ में ये फ्लावर भी थे, कैमरा भी था, और मोहम्मद राफ़ी ने भी हद की हुई थी, उसे भी पकड़ना था। बड़ी टेंशन से मैंने ये वीडियो बनाई थी। और ये भागना शुरू हो गया देख के कि सारे ही भाग रहे हैं जल्दी जल्दी कि टाइम से चले जाएं, क्योंकि सामान तो हमारे पास था नहीं, खुद ही हमने जाना था, क्योंकि वापसी में ही सामान आना था हमारा अम्मी का। और तो ये इसलिए जल्दी जल्दी लगे हुए हैं। अब ये जो सीढ़ियाँ हैं इसे बहुत डर लगता है मोहम्मद राफ़ी को, वो गोद में ही आकर ही आता है, ये डर रहा है बहुत ही, कह रहा बस किसी तरीके से मुझे गोद में ले लो। मैं कहा बेटा लेना बहुत मुश्किल है, ऐसे खड़े रहो। फिर आंखें बंद करके और ऐसे ही खड़ा रहा। अब उतरेगा तो जल्दी से कह रहा बस जल्दी से ख़त्म हो जाए ये सीढ़ियाँ और मैं उतर जाऊँ। अब यहाँ भी आया तो फिर भागना शुरू हुआ है यहाँ से। लेकिन यहाँ तो जब हमने रश देखा है ना, तो हमारे तो ना होश ही उड़ गए, इतना रश मैंने पहली दफ़ा एयरपोर्ट पे इतना रश देखा है। क्योंकि अभी अंदर से आ रहे हैं बाहर, अभी तो अंदर इतना कि पाँव रखने की जगह नहीं थी। ये देखें क्या हशर हुआ है। अब इधर से अपनी फैमिली को ढूंढना कितना मुश्किल है कि कहाँ है कहाँ नहीं। ढूंढते ढूंढते आखिर मिल ही गए। फिर ये सारी फैमिली हमारी साथ ही, और फिर खड़े हुए हैं और फिर शुक्र कर रहे थे कि अल्लाह का कि अभी तक नहीं आए। फिर ये इंतज़ार करते करते हमने कहा चले आगे भी देखते हैं, जहाँ पे कुछ आंटियाँ वहाँ पे खड़ी हुई थी, वेट कर रही थी, जहाँ से वो एंट्री होती है, यानी कि जहाँ से वो बाहर आना होता है दरवाजे से। तो यहाँ ये था, सारे ये आंटियाँ आगे खड़ी हुई हैं
انتظار میں، لیکن اتنا رش تھا کہ آگے جانا بھی مشکل تھا، جینس ہی جینس یہاں پر تھے، تو پیچھے ہی سب سے پیچھے ہی ہم کھڑے ہو کے صرف دیکھ رہے تھے کہ آئیں گی یا کیا کیا نہیں. پھر یہ آنٹی باہر آ گئی ہیں، انہوں نے کہا کہ بھائی بہت رش ہے، انہوں نے بھی فلاور پکڑ پکڑ کے، ان کا بھی نشر ہو گیا ویٹ کرتے کرتے. اور یہ ہماری آنٹی ہیں سویٹ سی، اور ایک اور آنٹی ہیں، یہ دونوں پٹولا آنٹی ہماری. اور انہوں نے بھی ایسے سارے پھول وغیرہ پکڑے ہوئے تھے، ہار پکڑے ہوئے تھے، انتظار کر رہی تھی. یہ ہم سے پہلے آ گئے تھے اور کافی دیر بھی یہ ادھر کھڑے رہے ہیں. اب انتظار کرنا بھی اتنا. اب محمد رافع بھی بیٹھا ہے، کبھی انگلیاں چبا رہا ہے. اس لڑکے کو تھا کہ بس کسی طریقے سے مجھے چھوڑے، میں نکل جاؤں، اور میں نے اس کا ہاتھ پکڑوایا ہوا تھا کہ بالکل نہ جائے، اور میرا ہاتھ یہ نہ تھک گیا تھا یہ پھول پکڑ پکڑ کے ساتھ کیمرہ. تو اس نے پھر فٹافٹ محمد رافع نے یہ چیز لگا لی ہے، میں نے بھی یہ ہار پکڑنے. میں کہا اچھا چلو یہ لو پکڑو آپ کی ویڈیو. اب بہت خوش ہو رہا ہے، کبھی دانت ادھر سے ادھر، یہ دیکھیں منہ کھولنا چیک کریں اس کا. اور یہ ویٹ کر کر کے نا، تو سارے اب فلاور پکڑ کے کبھی پیچھے کبھی آگے، اور آہستہ آہستہ کرتے کرتے اس نے نکال ہی دیا تھا، کیونکہ یہ جب آپس میں مل جاتے ہیں یہ ہار تو پھر ان کو نکالنا مشکل ہو جاتا ہے. اب یہاں پہ پھر آئے ہیں کہ چلیں پھر آگے ہوں گے یا کیا کہنی. سارے لوگوں کے آ رہے تھے کچھ، اور رش چیک کریں کہ لوگ وہ کہنا بھی گارڈ جو تھے وہ اب کہنا بھی بھول گئے تھے کہ نہیں بھائی آپ سائڈ پر ہو جائیں یا کیا کیا نہیں. جو اپنی مرضی سے جہاں مرضی ادھر ادھر پھر رہا تھا اور ویٹ کر رہا تھا کہ آئیں ہمارے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے اندر وہ سارا چیکنگ وغیرہ ہونے میں بہت ٹائم لگ جاتا ہے، اور انتظار کر کر کے بہت تھک گئے تھے. اور نظر کے کوئی اپنا وہ نظر آ جائے باہر آتا ہوا، وہی دیکھ رہے تھے. بہت اچھا لگتا ہے ایسے. اور پھول اتنے گرے ہوئے تھے زمین پر، جگہ جگہ پھول کی پتیاں، کہ نا سب نے اتنے کہ وہ جو وہ ہوتے ہیں ورکر وہ صاف کر کر کے تھک گئے تھے. اب پتہ چلا کہ بھائی ادھر دروازے سے نہیں دوسرے والے دروازے سے آئے. اتنا کہ پچھلی دفعہ بھی ایسی ٹینشن ہوئی تھی کہ، اور اب یہ آ گئے ہیں، مل رہے ہیں ماشاءاللہ سے. اور یہ آنٹی وغیرہ سارے آ گئے تھے، امی بھی آ گئی تھی، ہم بھی ملے پھر ان سے، اور بڑا مزہ آیا. اللہ کا شکر ہے، اللہ کا جتنا شکر ادا کریں کم ہے کہ اللہ نے خیر خیریت سے یہ آ گئے ہیں سارے. محمد رافع بہت تھک گیا تھا، بس کہہ رہا تھا مجھے گود میں لے لو. میں نے کہا بیٹا ابھی لیتی ہوں. اور یہ ہماری اب واپسی ہے، سب اب واپس جا رہے ہیں. اور محمد رافع بہت تھک گیا تھا، چڑچڑا ہو رہا تھا. اور یہ ہمارا سامان تھا، یہ ٹرالی بہت خراب آ گئی تھی، جو نا چلنے میں بہت اس کو دقت ہو رہی تھی. پھر ہم نے دوسرے ٹرالی میں شفٹ کیا یہ سارا سامان، کچھ اس میں، اور پھر کر کے پھر ایزی ہوا ہے. ورنہ وہ بار بار نہ اڑ رہی تھی کوئی چیز اس میں، تو جس کی وجہ سے چلنے میں بہت دقت ہو رہی تھی. تو یہ اب ہم واپسی کا کر رہے ہیں. یہ امی کا بیگ وغیرہ ہم نے پکڑ لیا تھا کہ اب جا رہے ہیں. اور اللہ ہم سب کو لے کر جائے عمرے پر، حج پر. ہم سب کو اللہ تعالیٰ اپنا گھر دکھائے. اللہ جن جن کی دلی مرادیں ہیں ان کی دلی مرادوں کو پورا کرے کہ وہ وہاں جائیں. ایک نعت ہے کہ آنے والوں یہ تو بتا دو شہر مدینہ کیسا ہے. تو یہی کہہ رہے تھے کہ یہ دیکھیں ادھر جا کے، اور اللہ سب کو اپنا گھر دکھائے. اور یہ مجھے بہت اچھا لگا تھا یہ منظر، چاند اوپر چمک رہا تھا. میں نے تھوڑا وہ کیا زوم بھی، تو تھوڑا سا نظر آیا. اوکے پھر اللہ حافظ.